बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मरियम नवाज एक तवील अरसे के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुई थी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर उनके केस की पेशी थी। आप जानते हैं कि एवनफील्ड रेफरेंस को लेके उनके ऊपर जो नैब को उनको सजा हुई उसके फैसले के खिलाफ उन्होंने और कैप्टन सफदर ने बर्रियत की दरखास्त या उस फैसले के खिलाफ अपील दायर की हुई है। मैं उसकी तफसीलात बताने से पहले कि अदालत क्या मरियम नवाज को बरी करने जा रही हैं, कब तक ये केस अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचेगा, वो बताने से पहले आपको एक और खबर देना चाहता हूं और वो जनरल बाजवा से मुतल्लिक है। खान साहब ने, हमने आपको उस दिन बताया था कि एक मास्टर शॉट खेला है, मास्टर स्ट्रोक है खान साहब का, क्योंकि देखें ये हुकूमत अंदर खाते जनरल बाजवा को राम करने की कोशिश कर रही है और बाहर एक अवामी रवैया इख्तियार करने की कोशिश कर रही है कि देखें हम तो बड़े इस तरह के, हम उस तरह के। खान साहब ने बड़ी सादा सी बात की, उन्होंने कहा गैर मामूली से हालात हैं, आर्मी चीफ की तैनाती आप मौखर कर दें। और उसके बाद ऐवान सदर की मुलाकात हुई और मुलाकात से बढ़ के एक और खुशखबरी ये है कि आज उनके चीफ ऑफ स्टाफ शहबाज गिल की वो जो बगावत का मुकदमा है उसमें जमानत भी हो गई, रूपकार जारी हो चुकी है, लोग उनके वहां वुकला पहुंच चुके हैं, उन्होंने वहां शुक्राने के नवाफिल अदा किए। अब से थोड़ी देर बाद वो रिहा हो भी चुके होंगे जब आप वीडियो देख रहे होंगे। तो इसके ऊपर गरीदा फारूकी जैसे लोग भी ट्वीट्स करते हुए नजर आ रहे हैं कि ये उन मुलाकातों के समरात हैं। आखिर ऐसा क्या हुआ है कि या ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हो रहे हैं। तो जाहिर बात है नून लीग फिर जब करने पे आती है तो फिर वो जनरल बाजवा और फाजे पाकिस्तान को भी नहीं छोड़ती। आज वो अदालत पेशी के बाद जैसे ही बाहर निकली तो उनके सियासी गुरु और उनके अंकल परवेज रशीद उनके साथ थे। तो मतीउल्लाह जान ने सवाल किया कि आप ये बताइए कि इस वक्त जनरल बाजवा को लेके चूंकि खबरें हैं कि उनको एक्सटेंशन दी जा सकती है या उनको एक्सटेंशन मिलेगी, क्योंकि नजम सेठी जैसे लोग कह रहे हैं कि हुकूमत को कहा गया है कि ये आपने करना है और अगर आप नहीं करेंगे तो आप घर जाएंगे, हम किसी और को ले आएंगे, वो करेगा। और ऐसे में मरियम नवाज से आज मतीउल्लाह जान साहब ने यह सवाल किया कि आप ये बताएं कि लास्ट टाइम आपने कहा था जब एक्सटेंशन दी गई थी और कानून साजी हुई थी कि मैं जनरल बाजवा को एक्सटेंशन देने वाले गुनाह के अंदर शामिल नहीं हूं, जिस पे आज उनसे ये पूछा गया कि आप ये बताइए कि क्या आप आज भी जनरल बाजवा के उस एक्सटेंशन वाले गुनाह के अंदर शामिल नहीं हैं, तो अब आपका मौकिफ क्या है या आप अब क्या अपनी राय रखती हैं। तो मैं जरा आपको सुनवा देता हूं, उसके बाद आपको अंदाजा ये होगा कि आज उन्होंने गुफ्तगू क्या की है और वहां पे क्या कुछ हुआ। जरा सुनिएगा मतीउल्लाह जान का सवाल और उनका जवाब। आपने कहा था कि जनरल बाजवा की एक्सटेंशन के गुनाह में आप शामिल नहीं थी। अब अगर हुकूमत दोबारा ये गुनाह करती है तो क्या आप इसकी मुखालफत करेंगी? देखिए, मैं एक तो जब ये सवाल उठेगा कबल अज वक्त में स्पेकुलेशन पे इसका जवाब नहीं देना चाहूंगी। ये गुनाह है या नहीं? एक सेकेंड। दूसरी बात ये कि जिस शख्स ने ये कंट्रोवर्सी जानबूझ के छेड़ी है उस शख्स का नाम फितना खान है, उसका काम ही फितना डालना है। और मैं अब वो किसी एक बयान पे अपने टिक जाएं कहीं, आप देख लें कि जब वो गवर्नमेंट में थे और एक पेज पे थे तो वो सिपा सलार की तारीफें हमें दिन रात सुनने को मिलती थी। फिर एक वक्त ऐसा भी आया जब वो हुकूमत से निकाले गए तो उन्होंने उनको मीर जाफर भी कहा, मीर सादिक भी कहा, XYZ भी कहा और फिर उनको न्यूट्रल कहा, जानवर कहा। और अब अचानक अगर वो इस बात पे आ जाए, पहले वो किसी एक स्टांस पे खड़े हो तो मैं उसके ऊपर गुफ्तगू। तो उसके ऊपर मरियम नवाज ने वाज़े तौर पे अगर आप देखें तो उन्होंने सवाल का जवाब नहीं दिया। वो कह रही हैं कि वक्त आने के ऊपर हम देखेंगे, जो कि वक्त आने पे मैं बता देता हूं, शायद खाकान अब्बासी जैसे लोग अब टीवी के ऊपर बैठ के कह रहे हैं कि जी एक्सटेंशन मुल्क के खिलाफ भी है और एक्सटेंशन जो है वो फौज के खिलाफ भी है। आज आप अंदाजा करें कि मरियम नवाज ने बराह रास्त इल्जामात लगाए। मैं उनका एक बयान आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का पढ़ के आपको सुना देता हूं, आपको अंदाजा हो जाएगा ये किसके ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है। वो फरमाती हैं कि इमरान खान अपने कोच का नाम बताएं, किसके कहने पर बयान दे रहे हैं। अब बयान उन्होंने किसके हवाले से दिया है? जनरल बाजवा के हवाले से दिया है ना कि उनको एक्सटेंशन दे दे या उनको आप उनकी चलने दे जब तक अगला इलेक्शन नहीं हो जाता। तो क्या इमरान खान को यह कहा जा रहा है उनके कोच जनरल बाजवा हैं? क्या जनरल बाजवा के कहने के ऊपर वो बयान दे रहे हैं? और वो फरमा रहे हैं कि इमरान खान के कोच पीछे हट जाएं तो इमरान खान को सॉर्ट करना 3 दिनों का काम है। वो कह रहे हैं कि वहां से अगर ये सूरत हाल हो जाए तो हमें उस बारे में उनसे निमटने में कोई इतना मुश्किल काम नहीं है।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا سٹنگ گورنمنٹ اپنی فوج کے اوپر الزام لگا رہی ہے, اپنے آرمی چیف کے اوپر الزام لگا رہی ہے, اپنے اداروں کے اوپر الزام لگا رہی ہے؟ تو اس کا جواب اب انہیں ہی دینا ہوگا. اگر آپ اب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ لاڈلا نہ رہے تو ہم اس سے نمٹ سکتے ہیں, تو پھر یہ دیکھنا پڑے گا کہ آخر وہ کس کی حوالے سے بات کر رہے ہیں. اب یہ تو ہو گیا ان کی پریشانی کی بات ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مریم نواز اپنے اس سابقہ موقف کے اوپر قائم ہیں اور وہ اس کے اوپر کوئی کسی قسم کی بھی تبدیلی لے کے نہیں آ رہی. لیکن میں آپ کو ایک اور بات بتا دیتا ہوں کہ آج وہ کیپٹن صفدر کے ساتھ اپنے شوہر کے ساتھ وہاں پہ پہنچی تھی, اور اس معاملے کے اندر جو وہاں پہ سماعت ہوئی ہے تو ان کو چونکہ ان کی بریت کی ہے تو عدالت نے نیب کو 1 ہفتے کی مہلت دی ہے کہ آپ 1 ہفتے کے اندر دلائل جاری رکھیں. ثاقب بشیر صاحب جو کور کرتے ہیں وہ کورٹ رپورٹرز ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ بھی ہیں, ان کے مطابق اب مریم نواز کی اور کیپٹن صفدر کی بریت کوئی زیادہ دور نہیں ہے, کیونکہ آج جو ان کے وکیل تھے مریم صاحبہ کے, انہوں نے بڑے مؤثر انداز میں ان کے اندر فلاز نکالے ہیں مقدمے کے اندر, یہ باتیں ہیں. لیکن دوسری جانب آج اسی دن جب مریم نواز کا کیس تھا تو وہاں پہ عمران خان صاحب کا بھی کیس لگا ہوا تھا, اور عمران خان صاحب کے کیس کے اوپر آج بڑے واضح انداز کے اندر کورٹ نے یہ پوچھا کہ آپ یہ بتائیے کہ آخر ایک تقریر کے ساتھ دہشت گردی کیسے ہو گئی. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ تقریر ان کی غیر مناسب تھی یا نامناسب تھی, لیکن یہ دہشت گردی کی دفعات نہیں بنتی, جو مناسب دفعات لگتی ہیں وہ بنے. پھر انہوں نے بڑا واضح انداز میں یہ پوچھا کہ کیا آئی جی صاحب جو ہیں وہ ایک تقریر سے خوف زدہ ہو گئے؟ پھر ان کا جائز صاحبہ ہماری ہیں, ہم ان کی حفاظت کے لیے موجود ہیں, لیکن عدالت یہ طے کر چکی ہے سپریم کورٹ کہ کن کیسز کے اندر آپ نے دہشت گردی کی دفعات لگانی ہے. پھر ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے یہ کیسے فیصلہ کر لیا, تو وہ فرمانے لگے جی اب GIT فیصلہ کرے گی کہ دہشت گردی کی دفعات بنتی ہیں کہ نہیں بنتی. یعنی آپ نے ابھی تک مقدمہ درج کر لیا, گرفتاری کی آپ نے کوشش کر لی, تو اس حوالے سے کورٹ نے منڈے کے روز تک GIT کو کہا ہے کہ آپ فائنل رپورٹ دیں, جس کے بعد کورٹ یہ فیصلہ کرے گی. اور یہ عمران خان کا مقدمہ سمجھے آج کورٹ نے جب یہ کہہ دیا ہے کہ تقریر نامناسب تھی, دہشت گردی کی دفعات نہیں بنتی, تو یہ کلین چٹ ہے. یہاں پہ یہ گرفتار خان صاحب کو اس کیس کے اندر کرنا چاہتے تھے. آپ اندازہ کر لیں کہ یہ معاملہ اب اپنے منطقی انجام تک پہنچتا ہے, اور اب خان صاحب کی جو کیس ہے وہ 19 ستمبر تک ملتوی ہو گیا. مریم نواز کا ایون فیڈ والا 20 ستمبر تک ہو گیا ہے, اور آپ جانتے ہیں کہ 22 تاریخ کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے خان صاحب کے اوپر فرد جرم بھی عائد کرنی ہے توہین عدالت کے کیس کے اندر, وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہوگا. تو اگلے چند روز بڑے امپورٹنٹ ہے. آج شہباز گل کو ضمانت تو مل گئی, لیکن ان کے اوپر جو تشدد ہوا, جو انہوں نے کہا کہ مجھے ایک غیر انسانی سلوک کیا گیا, اس پہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے 5 رکنی خصوصی بینچ تشکیل دے دیا ہے. اب یہ دیکھیں کہ وہ اپنے کس انجام کو پہنچتا ہے. تو یہ اوورآل ایک آج کی لیٹسٹ ڈیولپمنٹس ہیں جو آپ کو اس وقت نظر آ رہی ہیں. میں آپ کو ایک خبر اور دینا چاہتا ہوں. آپ جانتے ہیں کہ MKM پاکستان سے متعلق میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کے کچھ کارکنوں کی ڈیڈ باڈیز ملی ہیں, جس کے اوپر آج ان کی رابطہ کمیٹی کا ہنگامی اجلاس ہے. اور اس کے بعد جب ان کے کارکنان کے ابھی جنازے کی ادائیگی ہو رہی تھی, وہاں عامر خان پہنچے. عامر خان کو کارکنوں نے گھیر لیا, اور اطلاعات ہیں کہ ان کو زد و کوب کرنے کی کوشش کی گئی ہے, یعنی ان کو پھینٹا لگانے کی کوشش کی گئی ہے. بڑی مشکل سے ان کو نکالا گیا. اور دنیا نیوز نے اب سے تھوڑی دیر پہلے, جو ان کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل کے اوپر بھی خبر موجود ہے, دنیا نیوز چونکہ عمران خان کے حق میں تو نہیں ہے, 5:28 کے اوپر انہوں نے خبر بریک کی ہے کہ MKM پاکستان نے حکومت چھوڑنے کا اندیا دے دیا ہے. لیکن میرے خیال سے یہ ایک سٹنٹ ضرور ہے. فی الحال MKM پاکستان آپ کو حکومت چھوڑتی ہوئی نظر نہیں آئے گی, کیونکہ حکومت ایک نشہ ہے جو ان کے منہ کو لگا ہوا ہے. وہ کسی طور پہ بھی اس سے پیچھے ہٹتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے. صرف اور صرف وہ اپنے کارکنوں کے اندر اپنی فیس سیونگ کی کوشش کرتے نظر آئیں گے, لیکن ان سب کے اوپر دباؤ بہت زیادہ ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.